मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। अल्लाह का कितना बड़ा करम है। अल्लाह फरमाते हैं तुम आराम के लिए लेटते हो, हम तुम पर नींद को मुसल्लत करके तुम्हारे दिमाग का कनेक्शन जो तार है ना वो दुनिया से लीड ही काट देते हैं अल्लाह ताला। लीड क्या हो गई, कैसा खराटे लेके पड़ा हुआ होता है कई कई घंटे, कभी इधर करवट कभी उधर करवट। उसके बाद जब सुबह उठता है कैसा दिमाग फ्रेश, सुबह के वक्त में ऐसा लगता है जैसे नई जिंदगी मिल गई है। सुबह इतना सुकून होता है इंसान की तबीयत में। इस सुकून की सबसे बड़ी अलामत पता है क्या है? कि सुबह आप खामोश होते हैं। जो इंसान सुकून में नहीं होता ना वो बोलता बहुत है, और जो सुकून में होता है वो क्या होता है? बोलो ना, अभी तो बोलने का टाइम है। ये साबित कर रहे हैं कि हम सुकून में हैं। देखो सुबह सुबह फ्रेश होता है ना जहन, तो फजर की नमाज में आप आके देखें नमाजी चुपचाप बैठे हुए होंगे, तमीज से, और आदमी मुंह नीचे करके बैठा हुआ होगा आराम से। इमाम अगर 2 मिनट लेट भी हो जाए कोई पीछे मुड़ के नहीं देखता, तकलीफ नहीं होती किसी को, आ जाएगा भाई, को भागा थोड़ी जा रहा है। लेकिन ज़ोहर असर में देखें आप, एक गहमा गहमी, कोई उधर देख रहा है, कोई यूं देख रहा है, कोई घड़ी को देख रहा है, कोई पीछे देख रहा है, वजू खाने में इमाम कहाँ गया भाई। घरों में भी आप देखें सुबह सुबह उठ के बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, माएँ उनको नाश्ते करा रही होती हैं, हल्की फुल्की बात होती है, बेटा ये ले आओ, ये कर लो, वो इससे बस जो ज़रूरत की बात, टू द पॉइंट। वो खामोश होता है इंसान। सुबह उठें आप, मुंह धोएं, चाय वाय पिएं या नाश्ता करें, उसके बाद कोई आके बातें करना शुरू कर दे, इंसान को गुस्सा आता है। चुप करके बैठो आराम से यार, सुबह सुबह के टाइम पे क्या लगाई हुई है, कहते हैं ना। इसलिए कि दिमाग में क्या होता है? सुकून। तो ये जो इंसान है ना, ये जितना सुकून में होगा उतना खामोश होगा। लोग उल्टा समझते हैं कि जितना बोलोगे उतना सुकून मिलेगा। ऐसा नहीं है। बोलना बेसुकूनी की अलामत है और बेवकूफ़ी की भी अलामत है। बच्चे ज़्यादा बोलते हैं क्योंकि बेवकूफ़ होते हैं। हर वक्त बोलते रहेंगे कि नहीं बोलते रहेंगे? अबू ये क्या है, अबू ये क्यों, मैं क्यों करते रहेंगे। मैं क्या पालूं, मैं क्या करूं, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए। जब थोड़े बड़े होते हैं तो चुप करके आराम से कोने में बैठे रहते हैं। हमारे हज़रत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह ताला की महफिल में जब हम पहली मर्तबा गए, हज़रत की आधा घंटा महफिल होती थी, तो हम जब जाके बैठे हैं तो वो हमारा ख्याल था आते ही बातें करना शुरू कर देंगे। वो आधा घंटा खामोश बैठे रहे, चुप बिल्कुल। हम कॉलेज से निकल के गए थे, हमने ये माहौल कभी देखा ही नहीं था। हम भी जाके चुप कर गए, हमें बोलते हुए अब डर लग रहा है, हम भी चुप करके तमीज़ से बैठ गए वहाँ। आधा घंटा वो चुप बैठे रहे, थोड़ा दाएं देखा बाएं देखा, फिर अपने कोई तहरीर थी उनके हाथ में, थोड़ी सी उस पर नज़र की, फिर चुप, फिर किसी को देख के थोड़ा सा मुस्कुराए। हमने कहा अब बोलेंगे कुछ, बस मुस्कुराने पे इक्तिफा किया, भाई ये मिस कॉल है, फ़िलहाल इतना काफ़ी है, ठीक है ना। ये खामोश पैगाम था, पता नहीं क्या पैगाम दिया उन्होंने। आधे घंटे के बाद वापस चले गए। हमने कहा ये कैसी महफिल है भाई। लेकिन अजीब बात यह कि सुकून हमें इतना मिला शायद ज़िंदगी में कभी ना मिला हो। ऐसा सुकून मिला, अरे ये क्या है भाई। ऐसी खामोश जैसे सकीनत आसमान से उतर रही है। मेरे बड़े भाई एक दफ़ा आए हमारे यहाँ मदरसे में, सब तलबा ना चुपचाप बैठे हुए मुताला कर रहे थे अपना। तो वो कई घंटे हमारे मदरसे में रहे। तो जब वो जाने लगे, कहने लगे अल्लाह की कसम ऐसा सुकून ज़िंदगी में कभी भी नहीं मिला जो यहाँ के माहौल में है। चुपचाप सब बैठे हुए अपने काम से काम। लेकिन आप मुख्तलिफ इदारों में जाके देखो, अपने काम के अलावा दुनिया का हर काम आदमी कर रहा होता है। एक मोबाइल की दुकान में मैं गया ना, मैंने उससे कहा यार मोबाइल ज़रा ख़राब हो गया, इसको ठीक कर दो। तो वो ठीक करने लगा, तो एक दूसरा आके झांकने लगा ना, क्या कर रहा है ये। उन्हीं के मुलाजिम में से एक दूसरा झांकने लगा, ये कर क्या रहा है। तो जो सेठ था ना, उसने उस दूसरे को डांट लगाई कि तू उसके काम में टांग क्यों उड़ा रहा है। तेरा काम है मोबाइल सेल परचेज का, तेरा काम है, उसका काम है ठीक करना, तो तू उधर झांक के क्यों दे रहा है। उसको ये डर था कि ये उससे काम तो नहीं सीख रहा कहीं, ठीक। तो ये भी बेसुकूनी की अलामत है ना। तो
بچے بہت بولتے ہیں, ہر وقت بولتے رہتے ہیں, ہر وقت بولتے, چڑ چڑ پڑ پڑ کرتے رہتے ہیں بیٹھ, وہ بچوں پہ تو سوٹ کرتا ہے, بڑوں پہ سوٹ نہیں کرتا. دوسری بات یہ کہ مرد زیادہ بولتے ہیں یا خواتین زیادہ بولتی ہیں بھائی؟ خواتین زیادہ بولتی ہیں معذرت کے ساتھ. تو یہ خود خواتین کی اس بات کی علامت ہے کہ مردوں سے ان میں عقل تھوڑی زیادہ کم نہیں, تھوڑی سی کم ہوتی ہے. وہ مانتی نہیں ہے خواتین, لیکن خواتین کو دلیل سے یہ بات سمجھانی ہو نا تو ان کو یہ سمجھایا کریں کہ بچوں میں عقل زیادہ ہوتی ہے یا بڑوں میں, تو فوراً وہ کہیں گی بچوں میں عقل کم اور بڑوں میں زیادہ. پھر ان کو یہ کہا کریں کہ بچے زیادہ بولتے ہیں یا بڑے, تو وہ کہیں گی بچے زیادہ بولتے ہیں. تو آپ ان کو بتائیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جن میں عقل کم ہوتی ہے وہ زیادہ بولتے ہیں. یہاں تک وہ آپ سے اتفاق کریں گے, بالکل ٹھیک. پھر آپ ان سے کہیں کہ اچھا کسی محفل میں مرد بیٹھے ہوئے ہوں اور کسی محفل میں خواتین, تو شور شرابے کی آواز زیادہ کہاں سے آئے گی؟ ہم تو بچپن میں شادیوں میں جاتے تھے نا, تو پہلے تو مکس گیدرنگ کا ماحول نہیں تھا, اب تو مکس کی گیدرنگ ہو گئی ہے. تو زنانہ الگ ہوتا تھا, مردانہ الگ. تو ہم جب مردوں کے ڈپارٹمنٹ میں گھستے تھے چھوٹے بچے, وہاں چپ چاپ تھوڑی بہت بات. خواتین کے ڈپارٹمنٹ میں جاتے تھے, وہ چپ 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 پڑا, اللہ یہ دوپٹہ تم نے کہاں سے خریدا؟ میں نے وہاں سے خریدا. اللہ تم بلٹن مارکیٹ سستا ملتا ہے, وہاں سے مہنگا ملتا ہے. تمہارے میاں کیا کر رہے ہیں, وہ دیکھو, اس کو دیکھے کیا کر رہے ہیں. اتنی اسپیڈ سے باتیں ہوتی ہیں, ایک شور. تو ان کو یہ سمجھائیں, یہ اپنی بیوی کو سمجھائیں گھر جا کے, ٹھیک ہے نا. تو اس کو یہ بتائیں کہ کون زیادہ بولتا ہے. تو وہ کہیں گی کہ بھائی خواتین زیادہ بولتی ہیں. تو کہو اس کا مطلب کیا ہے کہ مردوں میں عقل خواتین کی نسبت زیادہ ہوتی ہے. لیکن وہ اس سے اتفاق کرے گی نہیں, وہ اس سے اتفاق کرے گی نہیں. تو پھر آپ نے, اور پھر آپ برداشت بھی نہیں کر سکو گے, اگر آپ نے اتفاق کر لیا تو پھر آپ نے یہ کہنا ہے کہ یہ تمہارے علاوہ عورتوں کی بات ہو رہی ہے. گھر والی سے کیا کہنا ہے کہ یہ جو میں اصول اور ضابطہ بیان کر رہا ہوں یہ تمہارے علاوہ کے بارے میں بیان کر رہا ہوں, تم بے وقوف نہیں ہو, تم دنیا میں سب سے ذہین ہو. نعرہ تکبیر لگائیں پھر, ٹھیک ہے نا. تو واقعی یہ قاعدہ کلیہ نہیں ہے, ساری ایک جیسے نہیں ہوتی. جو بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ حضرت عائشہ بھی تو تھی نا, کس قدر ذہین تھی. اچھا جو جلدی جلدی اسپیڈ میں بولتے ہیں یہ بھی اس کی علامت ہوتی ہے, ان میں عقل تھوڑی کم ہے. جو آرام آرام سے بات کرتا ہے نا, سنجیدگی کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کے, یہ عقل کے کامل ہونے کی علامت ہے. تو اب بتاؤ باتوں میں اسپیڈ کس کی تیز ہوتی ہے؟ لیکن حضرت عائشہ کی باتیں بہت ٹھہر ٹھہر کے ہوتی تھی. بلکہ بعض صحابہ کو آپ نے ڈانٹ لگائی ہے. ایک آئے صحابی, وہ جلدی جلدی کچھ پوچھنے لگے تو امی عائشہ نے ڈانٹ لگائی کہ اتنی جلدی جلدی بات کیوں کر رہے ہو. پھر فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ٹھہر ٹھہر کے بات کیا کرتے. تو اس لیے ساری خواتین نہیں ہوتی, بہت سی ذہین بھی ہوتی ہیں. اور یہ جو آج ہم نے سورت پڑھی ہے نا, اس میں ملکہ سبا کا بھی تذکرہ ہے. تو ملکہ سبا بڑی ذہین تھی, اس کا میں ابھی مختصر واقعہ آگے چل کے بیان کرتا ہوں. تو کہاں سے بات چل رہی تھی؟ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے تمہارے رات کے وقت اللہ ہم پر نیند مسلط کر دیتے ہیں, ہمارے دماغ کا کنیکشن منقطع, ہم صبح اٹھتے ہیں بالکل فریش, اور بات چیت کا کسی سے دل نہیں کرتا. یہ دل نہ کرنا, اور ایک تو دل بعض دفعہ ٹینشن کی وجہ سے بھی نہیں کرتا, وہ الگ چیز ہے, لیکن بعض دفعہ سکون کی وجہ سے انسان کیا چاہتا ہے؟ خاموشی. تو یہ خاموشی میں اس کی علامت ہے بہت فریش ہے یہ اس وقت, اس کا ذہن بہت فریش ہے.